لیکن کچھ महतारी बाप कुछ सास ससुर भी बहुत अजीब होते हैं। अपन बिटिया सोए जाए सवेरे 8 बजे तक सोए तो कोई न बताइए, अगर पतोइया बिचारी कहूँ सोए जाए तो वही चुड़ैल इंसाद मोहल्ला में घूम घूम का कही हमरे भैंसिया तो आँखें नहीं खुलत है, हमरे भैंसिया 10 बजे तक सोवत है। मादल्ला हाँ, तुम्हार बिटिया सोए तो कोई न जाने और पतोइया सो जाए तो दुनिया गंदा है। लिहाजा है लोगों, अपनी बहुओं को भी अपनी औलाद समझो, बहुओं पे रहम करो, अपनी बेटियों का दर्जा दो तो इंशाअल्लाह वो तुमको माँ मानने के लिए तैयार होगी, तुमको बाप मानने के लिए तैयार होगी। लेकिन कमियां हैं कुछ ना कुछ। बहरहाल एक दूसरे के हुकूक का ख्याल रखो, नमाज़ों की पाबंदी रखो, नबी से इश्क करो। अल्लाह ताला हमको आपको नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत मुतहरा पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए, और जिन लोगों ने जलसा करा अल्लाह उन्हें इसका नेमल बदल अता फरमाए। खड़े हो जाइए, सलातो सलाम पढ़ लीजिए। कहीं मर जाओ, लेकिन हम मांगे नहीं जी, जय थे मरे कहीं मर जा। वो घर से बाहर निकला, गिरा धड़ाम से, हाथ पैर सब ढील गई थी, बहुत मक्कार रहा है। अब कोई हाथ उठावे तो उठे, छोड़े पे भद्द से गिरी जाए, पैर उठावे तो उठे, छोड़े पे भद्द से गिरी जाए। लोग जाने सही बात मरीगा हो तो अब का दफनावे की तैयारी होला, नौहे नहाए भी ली, जहर बिलटे वहारे बिलटी जाए। जिंदगी में पहली दफा साबुन लाग रहा है, नौहाए के दे कफन लपेटे, जनाजा लेके चले, बड़ा ढीठ रहा है, उठा नहीं। जब जनाजा लेके चले तब वो क्या औरतिया सोचिस कि हाय अल्लाह, अभी तक तो नहीं मरा है लेकिन अब भी मर गई, जहाँ दबाई है कब्र में तो मर जाइए करी। तब औरतिया भाग, कैसे भाइयों, अल्लाह के वास्ते हमारे आदमी का जनाजा है, रख दो थोड़ी देर, हम आखिरी टाइम बात कर ली, तुम लोग दूर हो जाओ। तो जनाजा रख के दूर हो गए। जब दूर हो गए तो औरतिया के उसके काने में कहा था कि उठ पर रे, उठ पर चल, घर करे, खबर तैयार है, बे दबाए रे, उठ चल। तो कहा तो 2 रुपये वो ले है, पैसों का तो न ले। तो कहा था भाग जा, बहुत जालिम रहे, नहीं उठा। तो औरतिया बेचारी चलिए, जब चलिए तो लोग उठे, जनाजा कब्रस्तान पहुँचे, नमाज पढ़ के उसके बाद कब्र में रखे, लकड़ी जोड़ी मट्टी दे जात रहे। तब तक औरतिया का फिर नहीं बर्दाश्त, वक़्त अब मर गई, अब न बची। तो फिर दौड़ी गए, भाइयों थोड़ी देर और रुक जाओ, आखिरी बार अगर हम अपने आदमी से बात कर ली। फिर लोग हट गए, जब हट गए तो औरतिया कब्र में उतरी और फिर उसे कहा थे उठ रे, उठ चल, देख लकड़ी जूटी है रे, पे पाड़ दे, उठ कर चल घर का। तो कहा तो 2 रुपये ले है, कैसे का तो न ले। तो कहा था पाड़ दे, ना बड़ा जालिम नहीं निकला। जब नहीं निकला तो औरतिया बेचारी बाहर आई, तो लोग पूछें का भाव, कुछ बातचीत है। तो औरतिया कहे कि हाँ, हमारा आदमी हमसे वसीयत की से कि हम मर गए, कोई नेकी नहीं कही पावा है, लिहाजा हमारे घर मस्जिद के नाम बैनामा कह दी है। जब वो सुनिस तब फड़फड़ाए के कूदा, कहीं सारे उठाई गिरी, 2 रुपया खातिर हम जान गंवाए दी थे, और तू घरों मस्जिद में लिखा जाता रे कम वक्त कहूँ के ऐसे ऐसे पड़े हैं कि अल्लाह के राह में कुछ जाए नहीं। ऐ लोगों, अल्लाह दौलत दे तो अल्लाह के बंदों पे खर्च करो, अल्लाह के बंदों पे रहम करो। हुजूर फरमाते मल्लम यरहम सगीरना, जो अपने से छोटे पे रहम न खाए, वलम युक़िर कबीरना, और अपने से बड़े की इज्जत न करे, फलैसा मिन्ना, तो उसका रिश्ता हमसे नहीं है। बेशक सुभान अल्लाह। अपने से छोटों पे रहम खाओ, बड़ों की इज्जत करो, रसूलुल्लाह आपसे राजी हो जाए, अल्लाह राजी हो जाए। चौथे नंबर पर वसाइमी फी शहरी रमज़ान, रमजान के महीने में रोजा रखने वाले को जन्नत पुकारेगी। लिहाजा मुसलमानों, रमजान का महीना आ रहा है, मेरे पैगंबर फरमाते हैं कि रमजान के आने पर मुसलमान खुश होता है, बेशक सुभान और रमजान के जाने पर मुसलमान गमगीन होता है। तो हम सबको खुशियाँ मनानी चाहिए कि बाबरकत महीना आने वाला,
اور رمضان آئے تو روزہ ضرور رکھ لو، یہ سوچ کر کہ خدا جانے پھر کبھی ملے کہ نہ ملے۔ بے شک سبحان اللہ۔ حضرت ابو ہریرہ کی حدیث ہے کہ جو مسلمان خوش دلی سے رمضان کا روزہ رکھتا ہے تو ایک ہی روزے کی برکت سے اللہ اس کو جہنم سے اتنا دور کر دیتا ہے جیسے کہ کوئی کوا کا بچہ پیدا ہو اور پیدا ہونے کے بعد وہ بچہ اڑنے لگے اور اڑتے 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 وہ کوا کا بچہ بوڑھا ہو جائے تو حضور فرماتے ہیں جتنی دور تک وہ اپنی زندگی بھر اڑ لے گا اتنی دور تک اللہ جہنم سے ایک روزے کے برکت میں بندے کو دور فرما دے۔ بے شک سبحان اللہ سبحان اللہ۔ رمضان کا مہینہ بڑی خیر و برکت والا ہے، لہذا ہے میرے دینی بھائیوں اللہ کا شکر ادا کرو کہ رمضان کا مقدس مہینہ اس کے بعد شروع ہو جائے گا۔ اب تو شعبان کا مہینہ شروع ہوا ہے، لیکن اس میں ایک بات یاد رکھو، اس مہینے کو خصوصیت حاصل ہے حضرت حمزہ اویس قرنی۔ شعبان میرے نبی کا مہینہ ہے، سرکار نے اس کو اپنا مہینہ بتایا، تو حمزہ اویس قرنی بس ایک بات کہہ کے میں تقریر ختم کر رہا ہوں۔ حضرت حمزہ اویس قرنی قرن میں پیدا ہوئے، مدینہ نہیں جا پائے، سرکار کو دیکھ نہیں پائے، بڑی بے پناہ محبت تھی سرکار سے، لیکن ایک بوڑھی ماں تھی، ماں کی خدمت کی وجہ سے مدینہ نہ جا پائے۔ سوچا کہ اگر مدینہ نہ جاؤں گا تو اللہ اللہ کے رسول نہیں پوچھیں گے، اور اگر چلا گیا ماں کو دکھ ہو گیا تو اللہ اللہ کے رسول سب مجھ سے سوال کریں گے، تو نہیں گئے، ماں کی خدمت میں لگے رہ گئے۔ لیکن جب حضور کا وصال ہونے لگا تو حدیث پاک میں ہے کہ حضور نے اپنے وصال کے وقت حضرت اویس قرنی کو یاد کیا تھا، صحابہ سے کہا تھا ان رجلا یقال له ان رجلا خیر من التابعین، بے شک تابعین میں ایک آدمی اتنا اچھا ہے، یقال له اویس، سب سے اچھا وہ انسان ہے جس کو دنیا اویس قرنی کہتی ہے۔ وَكَانَ بِهِ بِيَادٌ، اور اس کو سفید داغ تھا، وَلَكِنْ يَشْفَعُهُ اللَّهُ بِخِدْمَةِ أُمِّهِ، لیکن اویس کو اس کی ماں کی خدمت کی وجہ سے اللہ نے شفا عطا فرما دیا۔ فَلَمَّا مُرُوهُ يُسْتَغْفَرُوهُ لَكُمْ، لہذا میرے صحابہ جب ان کے پاس سے تم گزرنا تو اپنی بخشش کی دعا کروا لینا، بے شک سبحان اللہ، اور میرا سلام کہہ دینا، میرا پیراہن بھی اویس کو دے دینا۔ حضور کے وصال کے بعد حضرت علی، حضرت عمر فاروق اعظم اویس کو تلاش کرنے لگے کہ تاکہ نبی کا سلام پہنچا دیں اور حضور کا جوڑا بھی دے دیں۔ بے شک سبحان حضرت اللہ علی اور سبحان حضرت اللہ۔ عمر تلاش کرتے رہے، لکھا ہے تفسیروں میں روایتوں میں کہ 10 سال کا زمانہ گزر گیا۔ 10 سال کے بعد تلاش کرتے کرتے ملے تو کہاں ملے؟ عرفات کی میدان میں، اور بکریاں چرا رہے تھے۔ حضرت علی گئے، سلام کیا، سلام کرنے کے بعد حضور کا سلام پہنچایا اور حضور کا جوڑا بھی عطا فرمایا۔ اس کے بعد پوچھتے ہیں حضرت علی کہ اویس یہ بتاؤ تمہاری اندر وہ کون سی نیکی ہے کہ ہم لوگ زندگی بھر حضور کے ساتھ رہے، حضور نے ہمیں اپنا جوڑا نہیں دیا اور تم کو جوڑا دیا، آخر تمہارے اندر وہ نیکی کون ہے؟ تو اویس رو پڑے تھے، کہا تھا میرے پاس کون سی نیکی ہے، میں تو اتنا بد نصیب نکلا کہ حضور کی زیارت نہ کر سکا، میری ایک ماں تھی، ماں کی خدمت کی وجہ سے، ماں کی تیمارداری کی وجہ سے میں مدینہ نہ جا سکا، میں تو اتنا بد نصیب نکلا۔ تو حضرت علی نے کہا تھا اویس خدا کی قسم تمہاری ماں کی خدمت ہی اتنی بڑی نیکی ہے کہ اللہ نے تمہیں اتنے عروج پہ پہنچا دیا۔ سبحان اللہ سبحان اے اللہ۔ اویس دعا کر دو اللہ ہم سب کی مغفرت فرما دے۔ تو مسلمانوں اویس کو جو عزت ملی ماں کی قدموں کی برکت سے ملی، بے شک اتنا بڑا سبحان اللہ۔ درجہ کہ حضور نے صحابہ سے کہا کہ جب پہنچنا اپنی بخشش کی دعا کروا لینا۔ لہذا اے لوگوں ماں باپ کو راضی کرنے کی کوشش کرو، دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس محفل کو قبول فرمائے آمین۔ اور ہم کو آپ کو اپنے نبی کی سنتوں کا عامل بنا دے۔ کھڑے ہو جائیے، صلاۃ و سلام علیکم۔